कर गौर तू हथ दियां उंगलियां ते कर गौर तू हथ दियां उंगलियां ते हर एक विच फर्क जरूर है एवें फर्क सारी दुनिया विच कोई जाबर ते कोई मजबूर है कोई तरसदा है तन देयां कपड़ियां नू कोई खा खा के मगरूर है एक गल याद रख ले बंदिया हर एक ने मरना जरूर है हर एक ने मरना जरूर है कोई गज़ा में शहीद हो रहा है कोई वक्त दूर नहीं इधर भी कुछ मामलात खराब हो सकते हैं लेकिन रब के सामने दुआ करनी चाहिए या अल्लाह हम अपने भाइयों के लिए दुआ करते हैं या अल्लाह गज़ा के मुसलमानों की भी हिफाजत फरमा या अल्लाह सलाब ज़दगान के लिए भी या अल्लाह अमदाद को पहुंचा या अल्लाह तेरी खास नुसरत के साथ पाकिस्तान को शरीरों के शर से महफूज फरमा हासदीन के हसद से महफूज फरमा कायम दायम रखे पाकिस्तान शादबाद रहे। तो अब मैं नातिया कलाम के लिए दावत देता हूं। माशाअल्लाह कलीमुल्लाह भट्टी साहब ने खुशखबरी सुना दी कि इंशाअल्लाह 20-25 मिनट के अंदर शेरे पाकिस्तान हजरत मौलाना हाफिज मोहम्मद यूसुफ मसरूरी साहब तशरीफ ला रहे हैं। तो अब मैं नातिया कलाम के लिए दावत देता हूँ। तशरीफ लाते हैं शायर इस्लाम, शायर इनकलाब, अब शायर रिसालत का तरन्नुम, शायर पैगाम टीवी, सदर अहले हदीस नात कौंसिल पाकिस्तान हाफिज अब्दुल अजीम रबानी साहिब। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। चंद जुमले इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ पेश करके इजाज़त चाहूँगा। मैं मशकूर हूँ मुहिब्बे उलमा भाई कलीमुल्लाह भट्टी साहब जिनकी मोहब्बत बड़ी दावत पे एक मरतबा फिर हम तो नात पढ़ने का मौका मिला। उससे फ़ौरन बाद इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ महबूब अवाम खतीब पाकिस्तान हज़रत मौलाना क़ारी अरसलान नसीर साहब हफ़िज़हुल्लाह ताला इंशाअल्लाह जानदार शानदार खिताब पेश फरमाएंगे। मोहब्बत के साथ सिमात फरमाइएगा। एक बार ज़रूरी है लख बार ज़रूरी है एक बार ज़रूरी है लख बार ज़रूरी है एक बार ज़रूरी है लख बार ज़रूरी है यारो खत्म नबूवत दा परचार जरूरी है यारो खत्म नबूवत दा परचार जरूरी है ताजदार खत्म नबूवत जिन्हों अल्लाह ने जुबान दी है सुबहान अल्लाह कहो या ना कहो लेकिन खत्म नबूवत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दी खत्म नबूवत का मसला ईमानी मसला गैरत का मसला जिन्हों अल्लाह ने जुबान दी है जिन्हों अल्लाह पाक ने बातों दिते ने जिदिन लकड़ दी बाय ना चुके बाकी सारे बोलना पैना ताजदार खत्म नबूवत। सारे बोलो यार ताजदार खत्म नबूवत। एक बार जरूरी है लख बार जरूरी है एक बार जरूरी है लख बार जरूरी है कर देवे अगर कोई दावा जे नबूवत दा कर देवे अगर कोई दावा जे नबूवत दा सिद्दीक जया लोगो सिद्दीक जया लोगो किरदार जरूरी है ताजदार खत्म नबूवत ताजदार खत्म नबूवत जिंदाबाद जिंदाबाद एक बार जरूरी है लख बार जरूरी है एक बार जरूरी है लख बार जरूरी है रब्बानी दी किस्मत विच जो लिख नहीं लिख मौला पर कमली वाले दा
دیدار ضروری ہے پر کملی والدہ دیدار ضروری ہے. لو آخری فرمائش تھے میرا سلام بھائی احمد یزانی صاحب توجہ کیجئے. میری جماعت عظیم شاعر محب علماء محترم جناب شاعرین کلام یا عمر صاحب تو حکم پورا کرا کل نیڑے لاواں کیوں نہ کہہ جاواں رب تے محبوب دی آمد ہے کر آمینہ دے سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. رب دے محبوب دی آمد ہے کر آمینہ دے سبحان اللہ سبحان اللہ. جدے چرچے عرشاں فرشاں تے جدے چرچے عرشاں فرشاں تے کیتے رب اکبر سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. رب دے محبوب دی آمد ہے کر آمینہ دے سبحان اللہ. کیوں نہ کہہ جاواں سب نبیاں تے رسولاں دے امام سونیا سب نبیاں تے رسولاں دے امام سونیا سب نبیاں تے رسولاں دے امام سونیا. ہر نوری خاکی تیرا اے غلام سونیا ہر نوری خاکی تیرا اے غلام سونیا. سب نبیاں تے رسولاں دے امام سونیا. کلمہ پڑھ کے ایک وار جن نے تینوں تکیا توجہ کیجئے کلمہ پڑھ کے ایک وار جن نے تینوں تکیا جہنم ہو گئی ہے جہنم ہو گئی ہے او دیتے حرام سونیا جہنم ہو گئی ہے او دیتے حرام سونیا. سب نبیاں تے رسولاں دے امام سونیا. آخری جملہ تورات موسیٰ انجیل عیسیٰ تورات موسیٰ انجیل عیسیٰ زبور داؤد نو تورات موسیٰ انجیل عیسیٰ زبور داؤد نو. نازل ہویا تیرے سینے تے قرآن سونیا سبحان اللہ. نازل ہویا تیرے سینے تے قرآن سونیا. سب نبیاں تے رسولاں دے امام سونیا سب نبیاں تے رسولاں دے امام سونیا. نوری پڑھتے نے درود خود اللہ پاک وی سبحان اللہ. نوری پڑھتے نے درود خود اللہ پاک وی نوری پڑھتے نے درود خود اللہ پاک وی. سب مومن پڑھ دے تیرے تے سلام سونیا سب مومن پڑھ دے تیرے تے سلام سونیا. سب نبیاں تے رسولاں دے امام سونیا.